अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ शेख अहमद ज़ुहैब। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शेख स्टॉक ऑफिशियल। आप सब बहन भाइयों से मुअद्दबाना गुजारिश है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा दो ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मेरे बहन भाइयों तक पहुँचता रहे और हमारे दरमियान प्यारी सी बातों का तबादला होता रहे और कुछ आप सुनाएं कुछ मेरी सुने। इसी तरह हम अपने आप को कुछ बेहतर बना लें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने हालात को बेहतर करने की कोशिश करें, वरना जो हालात आ चुके हैं ना, इन हालात में गुजारा करना एक ईमानदार और दूसरा आम इंसान के लिए ना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। मेरे जितने भी भाई बहन खाते पीते हैं, जितने भी लोगों को अल्लाह ताला ने रिज़्क़ से नवाजा है ना, अपने बेहतरीन रिज़्क़ से नवाजा है, आपके पास अल्लाह ताला का दिया हुआ सारा कुछ है। तो आप अपने उस रिज़्क़ में से, अल्लाह के अता किए हुए रिज़्क़ में से अपने आसपास के लोगों की मदद करेंगे, इंशाअल्लाह आपका रिज़्क़ और ज़्यादा बढ़ेगा, अल्लाह ताला आपको और ज़्यादा अता करेगा। आप जानते हैं कि लोग खुदकुशी कर लेते हैं और कर भी रहे हैं लोग, महंगाई की वजह से गरीबों को पास पैसे ही नहीं है, तो अब उनके पास खुदकुशी के अलावा ऑप्शन नहीं बचा अब लोगों के पास ना। एक परसों चौथ न्यूज़ पे आई थी कि एक माँ ने ना अपने 2 बच्चों को पहले उनका गला काटा, फिर खुद को वो फंदा लगा लिया, सिर्फ किस वजह से कि घर में खाना नहीं था। तो यानी कि महंगाई से तंग आकर, भूख से तंग आकर ना उस बेचारी ने बच्चों को भी हलाक किया और ख़ुद भी खुदकुशी कर ली। और इसका डायरेक्ट गुनाह जाता है, डायरेक्ट जुर्मदार इसके हुक्मरान हैं, वक्त का हुक्मरान डायरेक्ट हुक्मदार इसका गुनाहगार होगा। क्योंकि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़या आपने सुना होगा कि अगर दजला के किनारे एक कुत्ता भी मर गया ना, तो उसका जवाब भी उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने देना है अपने रब को। तो आजकल के हुक्मरान कहाँ उमर और कहाँ आजकल के ये लल्लू पंजू, बस अल्लाह ताला हिदायत दे इनको। मेरी आप बहन भाइयों से गुजारिश है कि यार आप खुदा का खौफ करें। आपको अल्लाह ताला ने नवाजा है ना अगर बेहतरीन रिज़्क़ से, तो आप जितना हो सकता है आपसे, जितना अल्लाह ने आपको तौफीक दी है ना, उसमें से जितनी भी कर सकते हैं आप अपने बहन भाइयों की मदद करें और इन मुश्किल हालात से निकलने के लिए उनकी मदद करें। तो आज की वीडियो मैं बनाने वाला था, आज ना हम अक्सर कहते हैं ना कि जब हमारे वालिदैन जब बैठे हो ना, या हमारे वालिदैन से बात हो रही हो, या कभी कभी तल्ख लहजे में वालिदैन हमसे बात कर रहे होते हैं ना, तो मुझे बाप की एक बात याद आती है कि अक्सर औकात हमारे बाप जो होते हैं ना, वो कहते हैं कि पुत्र जदों मैं मर जाना ना, उस तो बाद तुहानू पता लगेगा। उस टाइम कितनी तकलीफ़ होती है बंदे को, उस टाइम इंसान के दिल पे बहुत ऐसे लगता है किसी ने ना दिल में खंजर मार दिया हो, जब बाप ये बात करता है। यार हमारे लिए रहमत है, जो अल्लाह ताला का इनाम है हमारे लिए, जब वो इस तरह की बात करते हैं ना, तो हमारे दिल में खंजर लगता है कि जब बाप कहते हैं कि पुत्र जो मैं टुर गया ना, उस तो बाद तुहानू पता लगना है। अल्लाह ताला हमारे वालिदैन की उम्र दराज फरमाए। तो उस टाइम हमें तकलीफ़ होती है ना कि जब हमारा बाप इस तरह की बात करता है, लेकिन हम पता नहीं क्यों भूल जाते हैं। जब हम किसी की बेटी की तरफ आंख उठा के देखते हैं, जब हम किसी पे तोहमत लगाते हैं या किसी की बेटी के साथ नाजायज़ ताल्लुकात बनाते हैं, उस टाइम पता नहीं हमें क्यों भूल जाता है कि यार हमारे बाप की माशरे में इज़्ज़त है, हमारे बाप की रिश्तेदारों में इज़्ज़त है, हमारे बाप की मोहल्ले में इज़्ज़त है। उस टाइम हम पता नहीं क्यों भूल जाते हैं कि यार अगर हम किसी के बेटी के ख़िलाफ़ किसी की बेटी की तरफ आँख उठा के देखेंगे, अगर हमारे घर में वो लांबा लेके आ गए, तो हमारे बाप पे क्या गुजरेगी, हमारे बाप के दिल पे क्या गुजरेगी। और बेटियों की तरफ बेटियों को भी ज़ाहिरी बात तकलीफ़ होती होगी जब बाप इस तरह की बात करता होगा। तो मेरी बहन, आप उस वक्त क्यों नहीं ये सोचती जब आप किसी गैर महरम के साथ रेस्टोरेंट्स में डेट पे जाती हैं, किसी गैर महरम के साथ बाइक पे बैठ के आप सैर के लिए जाती हैं, उस वक्त आपको आपके बाप की याद नहीं आती? उस वक्त आपका दिल गमगीन नहीं होता कि आपके बाप पे क्या गुजरेगी? आपका बाप जब मोहल्ले की मस्जिद में जाएगा तो लोग ताने नहीं कसेंगे आपकी बाप पे कि देखो फलां की बेटी ने गलत काम किया है और ये खुद नमाज़ें पढ़ रहा है।
آپ کو کیوں خیال نہیں آتا آپ کے والدین کی عزت کا اس وقت جب آپ کچھ غلط کر رہے ہوتے ہیں؟ ہمیں اس وقت یقین جانے، میرے تو اپنے یار جگر چیر جاتا ہے بندے کا جب ہمارے باپ یہ بات کرتے ہیں نا کہ پتر جدوں میں ٹر جانا اس بعد تمہیں پتہ لگنا ہے۔ کہ اس ٹائم بے شک ہمارے دلوں میں ہمارے دل بھی غمگین ہوتے ہیں اور ہمیں تکلیف بھی ہوتی ہے کہ یار ہمارا باپ اس طرح کیوں بات کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے، یہی ہوتا ہے نا۔ اور اکثر بات ہم رونے لگ جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے باپ کو ہم سے کبھی بھی علیحدہ نہ کرے۔ یہی محبت اگر آپ اس وقت دکھائیں نا جب آپ کسی کے ساتھ غلط کر رہے ہو، یہی آپ اپنے باپ کے ساتھ محبت اس وقت یاد کر لینا، تو آپ کے باپ کا سر اور بھی معاشرے میں اونچا ہوگا اور آپ بھی عزت پائیں گے اس معاشرے میں۔ میرا تعلق ریسٹورنٹ سے ہے، میں ریسٹورنٹ فیلڈ میں ہوں۔ آپ لوگ بھی جانتے ہیں، جتنے بھی دیکھنے والے ہوں گے، کہ بہت غلط کام ہوتے ہیں ریسٹورنٹ میں۔ بہت جوڑے آتے ہیں، سیدھی بات کرتا ہوں، بہت سارے جوڑے آتے ہیں ریسٹورنٹس میں، ڈیٹ مارنے آتے ہیں، کسی غیر محرم لڑکی کے ساتھ آ رہے ہیں، کوئی لڑکی کسی غیر محرم کے ساتھ آ رہی ہے۔ حالانکہ یہ نقصان تو ہے نا، ہمارے ریسٹورنٹ کا نقصان ہے، لیکن ہمارے معاشرے کے خلاف ہے۔ اب اس بات کے کرنے میں اب پتہ نہیں میرا کتنا فائدہ ہے یا آپ کا کتنا فائدہ ہے، اس کو چھوڑے، لیکن جو درست ہے اس کو میں بھی نہیں بدل سکتا، اس کو آپ بھی نہیں بدل سکتے۔ آپ مجھے برا بھلا کہہ کے سچ کو نہیں بدل سکتے، میں سچ کو چھپا کے اپنے ساتھ اچھا سلوک نہیں کر رہا۔ لہٰذا جتنے بھی بہن بھائی ہیں، اگر ہم اتنی ہی محبت جتنی ہم اس وقت جتلاتے ہیں گھر میں جب باپ ہمیں کچھ صلاح کر رہا ہوتا ہے یا باپ ہمارے یہ کہتے ہیں، آپ یہ نہ سوچیں کہ باپ جب اس دنیا سے جاتی ہیں اس وقت ہی ہم کو زیادہ تکلیف ہوتی ہے یا ان کو زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ ان کو اس وقت بھی اتنی ہی تکلیف پہنچتی ہے، وہ اس وقت بھی مر جاتے ہیں جب ان کی اولاد کا اولامبا آتا ہے۔ یار اولامبے کو اب اردو میں کیا کہتے ہیں اس کا مجھے نہیں پتا، یہ معذرت کے ساتھ۔ تو یعنی کہ جب ہمارا والدین کو کوئی ہماری غلطی بتاتا ہے کہ آپ کی اولاد نے یہ غلطی کی ہے، آپ کی اولاد نے ایک غلط کام کیا ہے کسی کی بیٹی کے ساتھ، یا کسی کی بیٹی کسی لڑکے کے ساتھ جا رہی ہے، محلے کے لوگ تو ہمارے محلے کے لوگ ہی نہیں اچھے یار، ہمارے محلے داروں کے ساتھ ہی تعلقات اچھے نہیں ہوتے۔ محلے ہماری یہی سوچ ہے، ایون ہر بندہ بے شک جتنا مرضی پڑھا لکھا ہے اس کی یہی سوچ ہوتی ہے کہ فلاں کی بیٹی کا کوئی راز پتہ چل جائے یا فلاں کے بیٹے کی کوئی غلطی مجھے پتہ چل جائے، میں اس کے باپ کو شرمندہ کروں۔ یہی ہمارے محلے داروں کے ذہنوں میں چل رہا ہوتا ہے۔ آپ اللہ کی رضا کے لیے اپنی سوچ کو بدلیں، اگر کوئی غلط کرتا ہے نا تو اس کو پردے میں جا کے سمجھائیں، بجائے اس کے کہ سارے لوگوں کے سامنے اس کو بےعزت کریں۔ اپنی عزت بڑھانے کے لیے نا، اپنے نمبر بنانے کے لیے دوسرے لوگوں کے سامنے اس کی بےعزتی کر کے اس کو سمجھائیں۔ بہتر ہے کہ آپ پردے میں لے جا کے اس کی اصلاح کریں، اس کو سمجھائیں کہ بیٹا یہ کام غلط ہے، تمہارے باپ نے عزت کی زندگی جی ہے اس معاشرے میں، لہٰذا تم اب غلطی کر کے نا، تم کو غلط کام کر کے اپنے باپ کی عزت مٹی میں نہ ملاؤ۔ اگر تمہارا باپ عزت کی زندگی جی رہا ہے نا، تو جو بھی اس کے کچھ سال باقی بچے ہوئے ہیں، کلو نفس ذائقۃ الموت، ہر زیرو نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ دیکھیں آپ کے باپ نے اگر جتنی بھی زندگی گزارنی ہے، جتنی بھی زندگی گزارے گا وہ عزت کی زندگی تو گزارے نا۔ اب ایک باپ ایک ماں اسی غم سے مر جائیں کہ لوگوں محلے کے انہوں کو تانے دیں کہ تمہاری بیٹی کسی لڑکے کے ساتھ پکڑی گئی ہے۔ یہ عام الفاظ میں بول رہا ہوں، اس پہ شاید یہ نہیں بولنے چاہیے، لیکن میرا خیال اب ان کی ضرورت ہے ان الفاظ کو بولنے کی۔ جب آپ کے باپ کو کوئی محلے کی عورت یا آپ کا کوئی رشتہ دار آ کے بولے گا کہ آپ کی بیٹی فلاں کے ساتھ پکڑی گئی ہے، آپ کی بیٹی فلاں کام کرتی پکڑی گئی ہے، یا آپ کا بیٹا غلط کام چوری ڈکیتی قتل کرتا پکڑا گیا ہے، تو آپ کا بیٹا جیل میں ہے، جب لوگ آپ کے والدین کو تانے دیں گے، مجھے بتائیں وہ کس طرح سکون کی زندگی گزاریں گے؟ اس کا سارا گناہ، اس کا سارا برڈن آپ پہ آتا ہے، آپ اپنے والدین کو ذلیل کر رہے ہیں۔ خدارا والدین ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، ان کو ذلیل نہ کریں، ان کی جو باقی زندگی بچی ہے نا، یہ ان کو سکون کے ساتھ گزارنے دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق دے، اور اللہ تعالیٰ ہماری جتنی بھی زندگی گزری ہے نا، اور جتنی بھی زندگی گزرے گی، وہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے والدین کا فرما بردار بنا کے گزارے۔ اور میری نوجوان بہن بھائیوں سے یہی گزارش ہے کہ اپنے والدین کا دل نہ دکھانا، ایک اپنے والدین کا دل نہ دکھانا اور دوسرا اپنے رب کے ساتھ بے وفائی نہ کرنا۔ اگر یہ دونوں کام آپ کرتے ہیں نا، یا دونوں میں سے ایک کام کرتے ہیں، تو آپ بھول جائیں کہ یہ دنیا آپ کے لیے بہتر ہے۔ اگر یہ دونوں کام چھوڑ دیں گے تو آپ کی ہر بات پہ اللہ کن فرمائے گا اور آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی۔
इंशाल्लाह आपकी मनपसंद चीज़ आपको ज़रूर मिलेगी अगर आप ये दोनों चीज़ें अपना लेते हैं। एक अपने वालिदैन के साथ वफादारी, दूसरा अपने रब के साथ वफादारी। खुश रहें, आबाद रहें। और आज मौसम हमारे यहाँ तो बहुत अच्छा है, आपके तरफ का मौसम मुझे नहीं पता। अल्लाह ताला आपको भी इस तरह के प्यारे मौसम से नवाजे और अल्लाह ताला आपको अपने रहमत के ख़जाने में से प्यारी प्यारी चीज़ों से आपको नवाजे। जब आप अपने वालिदैन को खुश करते हैं, जब आप अपने वालिदैन को खुश करते हैं ना, तो अल्लाह ताला फिर आपको नेमतों से नवाजता है। अल्लाह ताला की रहमतें समेटे, अपने वालिदैन की दुआएं समेटे। खुश रहें, आबाद रहें। अपने भाई को भी दुआ में लाजमी याद रखिएगा। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। वीडियो में कुछ बातें मैंने गलत की है, लेकिन उनके लिए उन बातों को दरगुजर फरमा के ना आप इन बातों को, अच्छी बातों को बनाएं। इंशाअल्लाह आप माशरे में इज़्ज़त पाएंगे, अल्लाह ताला आपको इज़्ज़त देगा। अल्लाह ताला आपके वालिदैन की उम्र दराज फरमाए और अल्लाह ताला हमारे वालिदैन को हमेशा सलामत रखे। खुश रहें, आबाद रहें। फ़ी अमान अल्लाह। अल्लाह हाफिज़।